79. 79. अल्लज़ीना यल्मिज़ूनल मुत्तव्वियीना, मुत्वा आप सुने होंगे। सऊदी अरब में मुतवा पहले बहुत हुआ करते थे, जो टोकते थे नमाजों के वक्त, दुकानें हाँ, बंद कराते थे, क्या बोलते हैं उसे? रिलीजियस पुलिस। हाँ, रिलीजियस पुलिस। हाँ। जाकर मैं 85 में जब हज करी तो थोड़ा बाल नजर आने लगा था, तो उसके वास्ते भी मेरे हस्बैंड को ऐसा डंडा दिखाया उन्होंने, देखो बाल नजर आ रही तो मेरी बीवी को हराम बोलते हैं। बराबर करो को। अब नहीं नजर आते, अब मुतवा नहीं है क्या? नहीं क्लोज हो गया वो डिपार्टमेंट। क्लोज हो गया ना, हाँ वो पीरियड क्लोज हाँ हो गया हाँ वो। अब इनका आ गया ना, इनका दौर शुरू हो गया ना अय्याशी का। हाँ, अब मुतवा के बिल्कुल। खत्म नहीं है, अब वो थे नहीं और उनका बहुत चलता भी था। नहीं बहुत खराब करे वो, पूरे उनको अरेस्ट कर दिए। अच्छा, हाँ, सब अरेस्ट कर कर को। दिया, उनको निकाल दिए। हाँ पहले ये थे हाँ बाकायदा डिपार्टमेंट चलता था उनसे, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हाँ, चलता था, बिल्कुल। जिसमें मुतवा बहुत है स्ट्रांग ना। थे उन्होंने, हाँ, बहुत उन्होंने स्ट्रांग बहुत थे, स्ट्रांग उनकी थे। बस चलती थी। और उनको हाँ अपॉइंट करते थे, गवर्नमेंट से अपॉइंट करते थे, और थोड़े हाँ, वैलिडिटी होते थे। अब दो भी नहीं है, अब बिल्कुल खत्म है, रिसर्च खत्म, डिपार्टमेंट ही नहीं है। नहीं है। तो यहाँ बताया जा रहा है कि अल्लाजीना यलमिजुना, यलमिजु हुमजतिल लुमजा, आइब लगाते हाँ, ना से यलमिजु आइब लगाना, आइब लगाना। पानी मारना, तानतशनी करना। अल्लाजीना यलमिजुनल मुत्तव्वियीना मिनल मुमिनीना फिस सदकाति वल्लजीना ला यजिदूना इल्ला जुहदहुम। जुहदा जहद से ही है, जो मेहनत मुशक्कत करके लाती, वो एक रात भर कोशिश करके मेहनत करके जो सैराब करके झाड़ों को बाग को जो लाया, उसके ऊपर इन्हों क्या कर रहे हैं? यलमिजूना, तानकशी करें, काम तशनी कर रहे हैं, तान उसके ऊपर करें, मजाक कर रहे हैं। जो बात कर रहे हैं। दहम फयस्खरून मिनहुम, सखीर अल्लाह, अल्लाह इनके ऊपर मजाक कर रहा है। सखीर अल्लाह मिनहुम व लहुम अज़ाबुन अलीम। ये इसकी तशरीह जरा ज्यादा है। आप आप करो बोलती हो, बोले तो करती हो, नहीं तो नेक्स्ट कल करो बोले तो भी ठीक है। ये क्या बात क्या है बोले करूंगी तो, ये मुनाफिक थी कर डालो, हो जाता है एक। इंशाल्लाह। अब ये जान लीजिएगा बामुहाविरा तर्जुमा, ये मुनाफिक ही हैं जो खुशी से सदका करने वाले मोमिनों को भी ताने देते हैं। खुशी से ला ला के दिए तो देखो भाई ये दिखावा कर रही है, देखो ला ला के दे हाँ, रही, वो भी क्या खुश खुश होके दे रही, दिखाने के लिए, ये तो दिखावा है। मैं सखी हूँ, मैं बड़ा हूँ, मैं बड़ा देने वाला हूँ, ये दिखाने के लिए ये तानतश नहीं करते थे। यलमिजु लुमिजा। और इन लोगों को भी जिन्हें अपनी मेहनत की आमदनी के सिवा कुछ मयसर नहीं। वो क्या वाकया हुआ था, सबके नफीरे आम थी, तो बहुत से लोग जोश खरोश से ला ला कर देते थे। एक आदमी के पास कुछ भी नहीं था, तो उन्हें क्या करे, मैं भी कुछ भी देना उसके दिल में आया, तो रात भर जाकर मेहनत करे। उसके खाने पीने के ही लाले पड़े थे, घर में ही बच्चे फाका कर रहे थे, बीवी बच्चे, तो उन्हें क्या कराया, रात भर एक यहूदी के बाग को जाकर, खजूर के बाग को सैराब कराया, पानी दिया। उसके बाद सुबह में जो खजूरें थी वो लेकर आया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। ये गज़वा तबूक का ही वाकया है, लाना था तो सबके वास्ते आम ऐलान था। तो इन्हें वो जो खजूरें, चंद खजूरें थोड़ा घर में रख दिया, बच्चे फाके से हैं तो थोड़ा घर में रख के बाकी का ले जाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया। वहां मुनाफिकीन भी बैठे थे, ठट्टा करने लगे, और देखो ये जो आ गया, अब ये नहीं हो तो जंगे तबूक हो ही नहीं सकती, गज़वा हो ही नहीं सकता, हम तबूक को जा ही नहीं सकते, भाई इन्हीं से चलना है ये काम। ऐसे बातें करने लगे, ठट्टा करने लगे, मजाक करने लगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे हैं, सुन रहे हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका दिल रखने के लिए क्या किया आपने, पता है उस खजूरों को वाकया? फैला दिया। हाँ, खजूरों को क्या किया, देखो इसकी बरकत ये है कि ये हालांकि चंद हैं, मुट्ठी भर हैं, लेकिन इनकी ये सब बरकत पर भारी है, सब पर आ जाए। ये मेहनत से सब पर कमाए हुए भारी हैं, सबके पास माल दौलत है लेकर आए, लेकिन ये मेहनत, रात भर की मेहनत, है। शब बखौबी करके, शब गुजारी करके, रात भर जाग के जो मेहनत किया है, इसकी बरकत सब पर आ जाए, ये बहुत गिरा कदर है। ये हमारी नजर में ये बहुत गिरा कदर है, सब पर फैला दिया। आप खामोश अपना सा मुंह लेकर मुनाफिकीन रह गए। तो ये उसकी तरफ इशारा है कि वो जो रात भर की मेहनत करके आमदनी के सिवा उसके पास कुछ नहीं था, वो जो लाया उस पर भी इन्होंने तान तशनी की और उनका मजाक उड़ाते हैं। अल्लाह कह रहा है, अल्लाह उनका मजाक उड़ाता है।
اور ان کے لیے دردناک عذاب تیار ہے۔ اب اس کا ایک بیہقی میں ایک روایت آتی ہے کہ ان کے ساتھ اللہ کیسا مذاق کرتا ہے، اللہ کیسا مذاق کرتا ہے۔ مجھے ایک ان واقعہ ان کے استغفار قبول نہیں کرتے، ایک واقعہ ہے، استغفار۔ یہ جو روز محشر ہے، جب جنت دوزخ کا یہ ہو جاتا ہے، سیٹلمنٹ ہو جاتا ہے، تو منافقین بھی مسلمانوں کے پیچھے پیچھے آنے لگتے ہیں۔ یہ نور تمہارا نور بھی، یہ جو کلمے کا نور ہے، کلمہ شہادہ کا، اس میں ہمیں بھی آنا چاہتے ہیں، لیکن ان کو نہیں ملتا۔ لیکن ان کے ساتھ اللہ مذاق ایسا کرتا ہے کہ ان کو بلاتا ہے، ان کو بلا کر دروازہ کھولتا ہے جنت کا، ایک دروازہ کھولتا ہے، بڑے انواع و اقسام کے نعمتیں وغیرہ نظر آتے رہتی، گھسنے جاتی، داخل ہونے جاتی کہ دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ اب مایوس ہو کر جو کھڑے رہتی ہیں، پھر دوسرا دروازہ کھولا جاتا ہے، دوسرا دروازہ کھولا جاتا ہے، وہاں بھی اور زیادہ انواع اقسام کے نعمتیں نظر آتی، وہاں بھاگے بھاگے جاتی، وہاں جانے کے لیے جاتی کہ دروازہ بند کر دیا جاتا ہے، پھر تیسرا دروازہ، پھر چوتھا، ایسا کئی بار کر کے بعد میں اللہ بولتا ہے یہی کام تم نے دنیا میں کیا تھا نا، ہمارے بولنے والے لوگوں کو یسدون عن سبیل اللہ، یسدون بولے تو سودا یسدو کیسا آتا ہے، فعل لازم بھی آتا ہے، فعل متعدی بھی آتا ہے، یعنی خود بھی رک جانا، دوسروں کو بھی روکنا، ایسا کرتے تھے نا تم نے، دوسرے جو بھی لاتے تھے، اب اسی زمن میں آ رہا ہے یہ، دوسرے جو لاتے تھے، وہ جو رات بھر محنت کر کے لایا تھا، تم ٹھٹا مذاق اڑائے تھے نا، اب آؤ تمہارے ساتھ میرا مذاق دیکھو۔ یہ آیت روایت میں آ رہا ہے، یہ ورڈ یہ دیکھ لیں گے، الذین، وہ لوگ جو یلمزون، عیب لگاتے ہیں یا تانے مارتے ہیں، متوئین، توان و کرہن بولتے نا، توان بولے تو یہ جو دل کی آماجگی سے، دلی رغبت سے جو کام کرتے ہیں، خوش دلی سے جو کرتے ہیں، من المؤمنین، مومنین میں سے، فی الصدقات، صدقات میں جو اپنے دلی آماجگی سے جو لے لے پاتی، والذین، اور وہ لوگ جو لا یجدون، نہیں پاتے، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، مال میسر نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، گھر چلانے کے واسطے نہیں ہے، الا مگر جودہم، رات کی محنت پوری کر کے اپنی محنت سے، فیسخرون، تو لے کر آئے تو یہ فیسخرون، مذاق کرتی ہیں، بیٹھے ہوئے منافقین نے ٹھٹا کر رہی ہیں، تالیاں مار رہی ہیں، مذاق کر رہی ہیں، منہم، ان سے۔ اب اللہ کیا کر رہا ہے، سخیرہ، مذاق کا جواب دیا اللہ نے، منہم، ان سے، وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے آخرت میں۔ انشاءاللہ اس کے اوپر تھوڑا اور بھی کل بھی دیکھ لیں گے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وبرکاتہ۔